बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। दो मौज़ूआत पे बात करेंगे। एक तो आज तौहीने इलेक्शन कमीशन में इमरान खान और फवाद चौधरी के ख़िलाफ़ अडियाला जेल में समाअत थी। मेंबरान इलेक्शन कमीशन अडियाला जेल गए थे, तो जेल के अंदर क्या चल रहा है। और आज जो तौहीने इलेक्शन कमीशन की समाअत थी उसमें मेंबरान गुस्से क्यों हुए और क्या हुआ कमरे अदालत में, और आज की जो चेकिंग थी वो गैर मामूली क्यों थी, क्यों एक एक पेज एक एक सफ़ा जो है वो चेक किया जा रहा था अडियाला जेल के दरवाजे पर। इससे मुतलिक बात करेंगे। और इसके अलावा हम बात करेंगे कि साइफर केस एक दफ़ा फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गया है। क्या वजूहात है, कौन से चार अहम नुकात हैं, और इसके अलावा क्या ये ट्रायल दोबारा कलअदम हो सकता है, क्या कोई बड़े ब्रेक थ्रू का इम्कान मौजूद है। इससे मुतल्लिक जो है वो बात करेंगे। सबसे पहले तौहीने इलेक्शन कमीशन में इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला किया था कि वो इसका भी जेल ट्रायल करेंगे। फिर गुज़श्ता समात पर भी जो मेंबरान हैं इलेक्शन कमीशन के, वो अपना साजो सामान उठा के जेल पहुंच गए। और वहाँ पे पहुँचे तो पता चला वकील ही नहीं है इमरान खान के, तो अर्जन करना पड़ी समात और उसके बाद वापस आ गए। आज फिर गए, फिर गुस्से से वापस आ गए। हुआ क्या है, आज जो मामला है बड़ा इम्पोर्टेंट है कि आज की जो समात थी उसमें फ़र्द जुर्म आयद होनी थी। जो मेंबरान थे इलेक्शन कमीशन के वो पहुंच गए कम्युनिटी हॉल में, जहां पे इमरान खान और फवाद चौधरी को भी पेश कर दिया गया। फवाद चौधरी साहब की जो अहलिया थी हिबा, वो मौजूद थी, और उसके अलावा इमरान खान की फैमिली मौजूद थी। वकील नहीं पहुंच सके, जो प्रोसिक्यूशन थे प्रोसिक्यूशन की तरफ से वो भी नहीं पहुंच सके। क्यों नहीं पहुंच सके, ये बताया गया है कि इमरान खान के वकला और फवाद चौधरी के वकील जो फैसल चौधरी हैं, वो जब गेट पे पहुंचे तो उनको उनके जो जितने डॉक्यूमेंट्स थे, जितनी फाइलें थी, एक एक फाइल को चेक किया जा रहा था, एक एक पेज को स्कैन किया जा रहा था, चेक किया जा रहा था उनको। और उस चेकिंग में ये हुआ कि काफ़ी टाइम लग गया। इमरान खान के वकला और फवाद चौधरी जो फैसल चौधरी के फवाद चौधरी के वकील है फैसल चौधरी, उनके उनके भी जब चेकिंग इतना टाइम लग गया। फिर उनका ये भी बताना है कि उनकी बाकी फैमिली को अंदर जाने ही नहीं दिया गया, वो बाहर ही रह गए। और इस दौरान जो अंदर ये सूरत हाल चल रही थी, जो ज़राए हमारे बताते हैं कि जब इलेक्शन कमीशन में मेम्बरान आकर बैठ के करें जी समात, तो अब समात कैसी होनी है वो तो बताया जाता है कि फवाद चौधरी भी मौजूद थे और इमरान खान भी अपनी नशस्त पे मौजूद थे, तो उन्होंने वो उठे ही नहीं है। उन्होंने कहा कि मेरे वकील ही नहीं है, मुझे तो लॉ का नहीं पता क्या है। तो जब वकीलों की इजाज़त नहीं देंगे तो ये केस कैसे आगे बढ़ेगा। तो वहाँ पे फिर काफ़ी देर उन्होंने जब इंतज़ार करना पड़ा जो मेम्बरान थे इलेक्शन कमीशन के, तो वो ये ज़राए बताते हैं कि वो कुछ गुस्से भी हुए इस मामले पे। और उनको ये इन्फॉर्म किया गया कि वकला की एंट्री नहीं है, मतलब कि फैमिली की एंट्री नहीं है, पब्लिक एट लार्ज और जो मीडिया है वो नहीं है। तो ये तो ओपन ट्रायल है, यहाँ तो एक्सेस होनी चाहिए। तो ये सब कुछ नहीं होगा तो ये कैसे जो माना जाएगा। फिर फवाद चौधरी की जानिब से फैसल चौधरी ने दरख्वास्त भी दी कि ओपन ट्रायल करें, ये रियल ट्रायल ओपन ट्रायल है, इसमें पब्लिक को मीडिया को एक्सेस मिलनी चाहिए और फैमिली को भी, लाइव्स को भी। तो उसके बगैर कैसे ट्रायल आगे बढ़ सकेगा। तो फिर ये ज़राए बताती हैं कि एक तो इलेक्शन कमीशन में इमरान जो है वो गुस्से से उठकर चले गए, और कुछ वकला को तो रास्ते में मिले, वो जब वो अंदर जा रहे थे तो वो बाहर जा रहे थे, जी हम जा रहे हैं, क्योंकि 1 बजे इलेक्शन कमीशन में समात उन्होंने करनी थी। तो बहरहाल ये इलेक्शन कमीशन का फैसला पहले दिन ही कोई मुज़िका खेज फैसला था वहाँ पे जाना, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की आनियाँ जानी ही लगी रहेंगी और ये केस जो है कंक्लूड नहीं हो सकेगा। इनको अब ये केस जो है वो इलेक्शन से बाहर रख लेना चाहिए, अब कुछ नहीं होने वाला इस केस में। तो आज फिर समात नहीं हो सकी, 27 सितंबर तक तारीख पड़ गई। ये बताया जाता है रज़ाए की जानिब से कि इमरान खान और फवाद चौधरी की फिर मुलाकात हुई है, पिछली समात पे भी हुई थी मुलाकात, और ये खुशगवार मूड में मुलाकात हुई है आज भी। तो ये एक सिनेरियो आप ये कह सकते हैं कि जो चेयरमैन पीटीआई थे साबिक, और वाइस चेयरमैन पीटीआई, और जो फवाद चौधरी जो जिन्होंने जो सियासत से रिटायरमेंट तो ली थी लेकिन अब जो है वो इकट्ठे हैं, तो ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि वहाँ पे उनका राब्ता भी हो और चीज़ें जो है वो आपस में डिस्कस भी कर रहे हों। तो ये आज का सिनेरियो था अडियाला जेल के अंदर का। इसके अलावा ये भी ज़राए बताते हैं कि वहाँ पे अडियाला जेल हुकाम की जानिब से इमरान खान को धूप में बैठने की इजाज़त उन्होंने मांगी थी कि जहाँ पे उनका सेल है वहाँ पे धूप नहीं है।
تو اڈیالہ جیل حکام نے یہ ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کو دھوپ میں بیٹھنے کی اجازت دی ہے۔ اس کے علاوہ ہم بات کریں گے کہ سائفر کیس جو اسلام آباد ہائی کو پہنچا ہے، 4 نکات کیا ہیں۔ ایک تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ 23 دسمبر سے لے کر آج تک جتنا ٹرائل ہوا ہے یہ مطلب غیر قانونی طور آگے بڑھایا جا رہا ہے، پروسیس نہیں کیا گیا۔ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ 23 نومبر سے اب تک جتنا ٹرائل ہوا ہے اس کو کالعدم قرار دیں اور عمران خان کو اس کیس سے ڈسچارج کریں۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کل صبح 9 بجے اس کیس کی سماعت کریں گے۔ اس میں کون کون سی چیزیں ہیں؟ پہلی چیز تو یہ ہے کہ فرد جرم، اس میں نقلیں تقسیم ہوئی تھیں، پھر فرد جرم عائد ہوئی تھی، پھر جج پر عدم اعتماد ہوا تھا، یہ ساری درخواستیں خارج ہوتی رہیں۔ پھر جو مطلب میڈیا ٹرائل کے حوالے سے جج صاحب نے آرڈر کیا تھا کہ اس میں میڈیا، سوشل میڈیا، پرنٹ، الیکٹرانک اور سوشل میڈیا پہ کہیں پہ بھی آپ اس کو رپورٹ نہیں کر سکیں گے، اور یہ جو ہے وہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ لگے گا۔ پھر پی ٹی اے کو کہا اور پیمرا کو کہا کہ جو بھی اس حوالے سے بات کرے گا اس پر آپ اس کے خلاف آپ کارروائی کریں گے اور اس کے خلاف اپروپریٹ جو ہے وہ معاملہ ہوگا۔ تو اس لیے پچھلے 4-5 روز سے پھر مکمل طور پر کارروائی سائفر کی نہیں ہو رہی، جب تک کہ اب عدالت کا فیصلہ آن فیلڈ ہے اس پہ ہم بات نہیں کر سکیں گے۔ جو ٹرائل ہو رہا ہے جیل میں، جو اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی پروسیڈنگز ہیں ان پر کوئی پابندی نہیں ہے، تو وہ تو ہم بات کرتے رہیں گے۔ تو اس میں 4 نکات انہوں نے وہی رکھے ہیں۔ نقلیں تقسیم کرنے والا معاملہ بھی چیلنج ہو گیا، فرد جرم بھی چیلنج ہو گئی، اوپن ٹرائل والا معاملہ بھی چیلنج ہو گیا، اور اس میں ایک اور چیز جو ہے وہ جو انہوں نے میڈیا اور سوشل میڈیا اور پرنٹ میڈیا پر پابندی لگا دی وہ بھی چیلنج ہو گیا۔ اس کے علاوہ سائفر گائیڈز انہوں نے مانگی تھی کہ وہ بھی جو ہے انہوں نے کہا کہ سائفر گائیڈ لائنز جو ہیں سائفر کی وہ بھی دیں، وہ بھی چیلنج ہو گیا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ انہوں نے چیلنج کی ہیں 23 نومبر سے لے کر آنورڈ۔ اب کل اس پہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب سماعت کریں گے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب وہی ہیں جنہوں نے 29 اگست سے لے کر 21 نومبر تک کا سائفر کا سارا کا ٹرائل کالعدم قرار دیا تھا۔ اور اس کے علاوہ اس میں جو امپورٹنٹ جو ڈیولپمنٹ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ کل انہوں نے یہ بھی کہہ رکھا ہے کہ ٹرائل کورٹ کو اب آگے ٹرائل بڑھانے سے فوری طور پر روک دیا جائے، کیونکہ ٹرائل کورٹ جو روزانہ کی بنیاد پر سماعت کر رہی ہے، پھر جو جج ہیں آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی عدالت کے ابو الحسنات محمد ذوالقرنین صاحب، وہ انسداد دہشت گردی عدالت نمبر 1 کے بھی جج ہیں، انسداد دہشت گردی عدالت نمبر 2 کے بھی جج ہیں، اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت کے بھی جج ہیں۔ تو 3 عدالتوں کے وہ جج ہیں اس وقت اسلام آباد میں۔ تو پچھلے کافی ٹائم سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایک ہی عدالت نہیں بلکہ ایک کیس چلا رہے ہیں، باقی سارے کیسز میں آلموسٹ جو ہے وہ صورتحال یہی ہے کہ تاریخیں پڑھ رہی ہیں لوگ۔ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے 6 کیسز ہیں، وہ بھی مطلب اس طرح نہیں ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر چل رہے ہیں، تو وہ روٹین کے کیسز کی طرح چل رہے ہیں۔ ایک واحد کیس ہے جس کو روزانہ کی بنیاد پر چلاتے ہیں، اور جب جج صاحب جو ہے وہ جیل جاتے ہیں تو تب معاملہ جو ہے وہ اٹک جاتا ہے، لٹک جاتا ہے، مطلب باقی سارے کیسز جو ہے وہ اڈجرن ہو جاتے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر 8-10 کیسز ہوتے ہیں، 10-12 کیسز جن کی جو کاز لسٹ ہے وہ ختم، مطلب یہ ہے کہ وہ کاز لسٹ جب کیس سنے ہی نہیں جاتے تو اس پہ فردر کوئی کارروائی نہیں ہوتی، لوگ انتظار کرتے ہیں، نکل جاتے ہیں۔ تو یہ بہرحال کوئی بیلنس کریٹ ہونا چاہیے کہ کون سی پرائرٹیز ہیں اور کون سے کیسز ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئے گی، اس پہ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔